पंजाब टूरिज्म डेवलपमेंट के ज़ेरे एहतमाम TDCP छठी चुलिस्तान जीप रैली 2010 पाकिस्तान में मुनक़िद होने वाला अपनी तर्ज का मुनफरिद इवेंट है। पहली मरतबा इस रैली का इनाकाद 2005 में हुआ। इस रैली के इनाकाद का बुनियादी मकसद पाकिस्तान में मोटर स्पोर्ट्स का फ़रोग़ और जनूबी पंजाब के सयाहती मकामात की तशहीर है। छठी TDCP चोलिस्तान जीप रैली का आगाज़ 19 फरवरी को कला दरावड़ से होगा और इसके शुरका 234 किलोमीटर का फासला तय करते हुए 21 फरवरी को वापस कला दरावड़ पहुंचेंगे। ये रैली जहां जनूबी पंजाब के अवाम के लिए तफरीह का सबब है, वहीं TDCP की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। आइए मिलते हैं इस इदारे के मैनेजिंग डायरेक्टर मियां वहीदुद्दीन से। जी, तो हमने पैकेज भी देखा, बहुत एक्साइटिंग लग रहा है और ये मुझे लगता है कि सबसे पहले तो मैं आपको वेलकम करूं जी। अस्सलाम वालेकुम मियां वहीदुद्दीन साहब, आप जागो दुनिया पे आए और जैसा कि उन्होंने कहा कि जी टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ पंजाब, बहुत अच्छी बात है कि इतना बड़ा सूबा है, इतने ज़्यादा शहर हैं जो अभी तक इतने टूरिज्म के कुछ फ़ायदा नहीं हो सका। 2005 में सबसे पहली ये रैली हुई थी। एग्जैक्टली जी, ये 2005 में टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ पंजाब ने ये रैली पहली दफ़ा कराई और उसके बाद से बाकायदगी से होती आ रही है। ये अब छठी रैली जो है वो हो रही है। और चूंकि हमारे जो माशाल्लाह मर्द हैं वो जज्बाती भी हैं और उनको वो फास्ट एंड फ्यूरियस जैसी मूवीज़ भी देखते हैं, तो बहुत अच्छी बात है कि जाकर रैली डेजर्ट में जाकर सारा अपना वो, मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा लेजर टाइम और कंस्ट्रक्टिव वे ऑफ स्पेंडिंग योर फ्री टाइम। एग्जैक्टली, ये बहुत अच्छा मौका देता है तफरीह का और जो डेजर्ट है वो खिल उठता है। बिल्कुल जी, बिल्कुल। और वहाँ पे आपको ये जान के हैरानगी होगी कि तकरीबन 50-60 हज़ार लोग आते हैं और 100 से ज़्यादा कैंप्स लगते हैं मुख्तलिफ जगहों पर और हर कैंप में कई 100 लोग होते हैं। जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो तो बड़े शौक से जाते हैं, उनके दोस्त यार और उनके जो सपोर्टर्स होते हैं वो भी बड़े ज़ौक़ शौक से इसमें। इस वक्त जो थर के जो रैली विनर थे रोनी पटेल साहब, वो हमारे साथ लाइन पे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी माशाल्लाह, आप थर रैली विनर भी हैं। आप क्या बात करना चाहेंगे इस हवाले से कि जो अब हमारी इंशाल्लाह से रैली होगी 19th to the 21st, आप हिस्सा ले रहे हैं? जी मैं हिस्सा ले रहा हूँ जी। तो आपका क्या ख्याल है कि क्या चीजें हैं जो आप कब से ये हिस्सा ले रहे हैं इसमें? जी 95 में पहली रैली हुई थी, उस वक्त से अभी तक शुरू है, हम लोग हर रैली में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और आप जो इम्प्रूवमेंट्स आपने देखी हो इन द मैनेजमेंट? लॉट ऑफ इम्प्रूवमेंट, बहुत ज्यादा इम्प्रूवमेंट हो गई है और बहुत लेवल भी हाई हो गया है जी इसका। अच्छा। और सिर्फ हमें 1-2 छोटी शॉर्टफॉल्स हैं जिससे इंटरनेशनल पीपल आते नहीं हैं पाकिस्तान में। और वो क्या है? जी वो एक्चुअली इंटरनेशनल लोगों को यही होता है कि जी आप रूल्स एंड रेगुलेशंस कौन से फॉलो करते हो। अच्छा जी, वो एक यूनिवर्सल रूल्स एंड रेगुलेशंस अगर आदमी फॉलो करे तो फिर इंटरनेशनल टीम्स पाकिस्तान को रिकग्नाइज करती है और कहती है कि जी ठीक है जी, हम भी इंटरनेशनल रूल्स फॉलो करते हैं तो हम आते हैं पाकिस्तान। और वो तो उन्होंने बहुत ज्यादा इंटरेस्ट एक्सप्रेस किया है कि वो आना चाहते हैं पाकिस्तान, बट हम थोड़े अपने रूल रेगुलेशंस थोड़े जरा इंटरनेशनल रूल रेगुलेशन अपनाएं तो उसमें बहुत फर्क आ जाएगा हमें। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग जी। जी अल्लाह हाफिज जी। अच्छा, ये रूल्स एंड रेगुलेशंस में क्या डिस्क्रिपेंसी है? क्यों ये मतलब कि ठीक है बिकॉज ही इज अ ड्राइवर एंड ही वुड लाइक इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन एंड कंपटीशन, कौन सी ये रूल्स एंड रेगुलेशंस की? एक्चुअली वो होता ये है कि जब भी कोई स्पोर्ट, स्पेशली मोटर स्पोर्ट, ऐसी चीज़ है कि जो पाकिस्तान में बिल्कुल नई है, अभी नेसेंट स्टेजेस में है, तो इसमें शुरू से हमने किया ये कि तमाम मुल्क में जितने भी रैली ड्राइवर्स हैं
اور میں یہ بھی بتاؤں آپ کو کہ وہ شوقین لوگ جو ہے اس میں وہی ہیں جو ڈفرینٹ پاکستان میں ہونے والی ریلیز میں نہیں. اور اچھی بات ہے جو اسپوائلرز لگا کر جو مین بولیوارڈ پہ اور وہ ادھر ادھر ہم لوگوں کا ناک میں مطلب کہ ہلکا سا ناک میں کچھ نہیں کرتے دم, لیکن بس وہ ٹریفک جام ہو جاتی ہے, یا اٹس ویری ڈیفیکلٹ, آئی ایم شیور فرسٹریٹنگ فار دیم آلسو. وہ اسپوائلرز لگانے والے جو ہے ان کے لیے ہم نے ایک اور ایونٹ رکھا ہوا ہے جو 7 مارچ کو ہم لاہور میں کر رہے ہیں بائی دی نیم آف ڈریگ ریس. آپ سب لوگ جو دیکھ رہے ہیں ویورز, ان میں سے جو وہ فاسٹ اینڈ فیوریس اینڈ ٹو فاسٹ اینڈ ٹو فیوریس اینڈ ٹوکیو ڈرفٹ اللہ کرے نہ ہو, لیکن جو آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں ڈریگ کا ریسنگ میں, تو جی وحید الدین صاحب نے بہت اچھی یہ خبر سنائی کہ 7 مارچ کو والٹن ایئرپورٹ پہ ہم کر رہے ہیں. لاسٹ ایئر بھی ہم نے ایونٹ کیا تھا اور بڑے لوگوں نے شوق سے اس میں حصہ لیا. سو اس دفعہ بھی کر رہے ہیں. جتنے اس طرح کے شوقین حضرات ہیں, ایون خواتین بھی نے بھی انٹرسٹ شو کیا تھا. سیریسلی؟ جی جی بالکل. اچھا, اور یہ جو چولستان ریلی ہو رہی ہے, ڈیزرٹ ریلی ہو رہی ہے, اس کے اندر بھی آپ مجھے بتائیں کہ کیا فیمیل ڈرائیورز بھی ہیں؟ او یس, نہیں فیمیل ڈرائیورز ہیں نہیں, لیکن دے آر موسٹ ویلکم. آپ مجھے بتائیے کہ چولستان میں کتنے کمپیٹیٹرز کنٹیسٹنٹس ہوں گے؟ جی ایکچولی یہ ہے کہ جو ہمارے ساتھ رجسٹر کراتے ہیں وہیکلس, وہ لاسٹ ٹائم کے ایکسپیرینس سے میں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ 100 سے زیادہ ہوتے ہیں. 120 کے قریب لوگ رجسٹر کرواتے ہیں گاڑیاں, اور ہم نے لمٹ کیا ہوا ہے اس کو 100 پر. اس کی وجہ کچھ یہ بھی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ بالکل جو پرفیکٹ ڈرائیورز ہیں وہ اس میں حصہ لیں. سو فرسٹ 100 کو ہم لیں گے جو ہم فیل کریں گے کہ یہ بالکل اس ایکسپرٹ ہیں, ریلی میں ڈرائیو کرنے کے قابل ہیں. سیفٹی فیچرز جو ہے وہ انہوں نے سارے لگائے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ان کی ایکسپرٹیز بھی ایسی ہے کہ وہ ڈیزرٹ میں چلا سکتے ہیں گاڑی اس فاسٹ سپیڈ پہ. سو ان کو ہم دیں. اچھا, یہ بہت شاید میں تو ایمیچور بھی نہیں ہوں بلکہ بالکل لے مان ہوں, تو آپ مجھے بتائیے, آئی ایم شیور ویورز بھی جاننا چاہتے ہیں کہ یہ اب اس میں پھر آپ لوگوں نے بہت سے پٹ سٹاپس اور جو ٹائر چینج, ہوا پریشر اور وہ جو دوسری چیزیں ہوتی ہیں, تو اس کے لیے آپ نے کتنے فاصلوں پہ کیا ہوا ہے, کہ کیا چیزیں آپ نے کی ہیں؟ یہ ایکچولی 234 کلومیٹر کا فاصلہ ہے ڈیزرٹ میں جو طے کرنا ہے. یہ ہارٹ شیپڈ کا ایک ٹریک ہم نے بنایا ہے. یہ آپ نے بہت اچھی بات ہے مجھے بتا دی, کیونکہ 234 جو آپ نے کہا نا, اگر میں میتھ میں اچھی تھی میں راکٹ سائنٹسٹ ہوتی, تو اس لیے مجھے 234 سے جو ویورز جو میتھ میں ذرا اسٹرانگ ان کو پتہ چل گیا ہوگا کہ 234 کہ مطلب کہ جو کتنا فاصلہ ہے اس ریلی کا. جی یہ 234 کلومیٹر ہے, 234 کلومیٹرز. اس پہ ہم نے 11 مختلف مقامات پر چیک پوائنٹس لگائے ہیں. 11 ٹھیک ہے. اور اس کا بھی جو ہے مقصد یہ ہے کہ ایک تو کوئی کٹ شاٹ نہ کر سکے, اور دوسرا یہ ہے کہ گاڑی کی پروگریشن کا پتہ لگتا رہے. اور وہاں پہ پھر یہ ہے کہ ان چیک پوائنٹس پر فرسٹ ایڈ فیسلٹیز بھی اویلیبل ہوتی ہیں. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. ہم آپ کو, آپ جیت تو سکتے, اگر آپ جیت بھی گئے تو کوئی فائدہ نہیں, لیکن وی اسٹل وش یو دی بیسٹ آف لک, اینڈ ہم چاہتے ہیں کہ آپ جیتے, اور رونی پٹیل صاحب کو وہ بھی دیکھیں کہ کون بہتر ڈرائیور ہے. اینڈ انشاءاللہ جو آپ نے آگے کی بھی بتائی کہ جو ڈریگ کا ریسنگ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے اوپر کر رہے ہیں اسی سال انشاءاللہ, تو بہت توقعات ہیں آپ سے. وی وش یو دی بیسٹ آف لک جی. بہت بہت تھینک یو. اس وقت ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ.